वेलकम बैक खवातीन व हज़रात। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शख्सियत से आपकी मुलाकात होगी। मुलाकात किस सिलसिले में होगी, ये हमारे जो जहन है इस सिलसिले की, क्योंकि आपका जो माइंड है वो मैग्नेट होता है। आप किसी भी चीज़ के हवाले से सोचेंगे तो वो चीज़ आपके सामने आना शुरू हो जाती है। लेट सपोज आपको 2-3 एग्जांपल्स देता हूँ। अगर आपने कोई गाड़ी लेनी है, जिस मॉडल की गाड़ी लेनी है, किस कलर की गाड़ी लेनी है, उसके बाद आप जब रोड पे जाएंगे ना तो आपको वही मॉडल नजर आएगा, वही कलर नजर आएगा। इसी तरह से आपने कोई कपड़े खरीदने हैं, इसी तरह से आपके कोई फ्यूचर गोल्स हैं, किसी ऑर्गेनाइजेशन में आप जाना चाहते हैं, उसके बारे में जब आप सोचते हैं तो आपको हर जगह पे वही लोग नजर आते हैं, वो लोग एक्सेल करते हुए नजर आते हैं, वो लोग ग्रो करते हुए नजर आते हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे कि आपका माइंड कितना ज्यादा पावरफुल है और आप इसको किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी बेहतरी के लिए और अपनी वेलबींग के लिए। एग्जैक्टली और इसी सूरत हाल पर बात करने के लिए इन स्टूडियो हमारे साथ मौजूद है मैडम नसीहा शबान साहिबा। आप ह्यूमन माइंड थेरेपिस्ट हैं। उन्हीं से पूछेंगे कि ये सब कुछ किस तरह से होता है और कौन सी ऐसी पॉजिटिविटी है कि जो हमें फोकस करने पर मजबूर कर देती है। ये बड़े दूर से आई हैं। एग्जैक्टली ये बहुत दूर से आई हैं, ये यूएई से आई हैं हमारे लिए स्पेशली, इसलिए मैं आपका एक बार फिर से शुक्रिया अदा करती हूँ। मुझे सबसे पहले ये बताएं कि व्हाट आर द मेजर टेक्निक्स जो कि हमें पॉजिटिविटी की तरफ जाने के लिए फोकस करती हैं कि हम वहाँ पर जाएं। क्या ऐसी थेरेपी होती है, आप किस तरह से पेशेंट्स को डील करते हैं? जैसे अभी आपने खुद बताया, जी। बिल्कुल इससे, और सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी फॉर इनवाइटिंग मी हियर। तो कमिंग बैक टू द टॉपिक, गज़ल जैसे आपने भी कहा और हसनैन ने कि हम जो सोचते हैं तो वो हम अट्रैक्ट करते हैं। बिल्कुल फेसबुक पे हमारे साथ इसी तरह हो रहा होता है। हम एक पोस्ट निकालते हैं और सारी उसी से रिलेटेड पोस्ट हमारे सामने आना शुरू हो जाती हैं। तो फेसबुक और इंस्टाग्राम की तरह ही हमारा माइंड काम करता है, बल्कि उनके जो गीगाबाइट्स वगैरह हैं उससे कहीं ज़्यादा पावरफुल हमारा माइंड है। और ना सिर्फ ये कि जिस तरह इन्होंने गाड़ी की एग्जांपल दी, अगर मैं फॉर एग्जांपल आपसे कहूँ कि जस्ट एक लम्हे को सोचें कि देयर इज अ जूसी लेमन, एक जूसी लेमन है इस वक्त, एंड मैं वो आपके माउथ में आई एम स्क्वीजिंग इट, स्क्वीज कर रही हूँ, तो आपको कैसा फील हो रहा है अभी? हाँ, वो वैसे ही थोड़ा सॉर स्वीट खट्टा सा, बिल्कुल। तो यानी सिर्फ इमेजिनेशन ने आपको वो जायका, वो टेस्ट दे दिया। तो सोचें कि जब हम नेगेटिव थॉट्स के बारे में सोचते हैं तो वो चीज़ भी बार बार उसी तरह हमारे सामने आती है। जो लोग अपनी सेल्फ टॉक में मुसलसल कुछ ना कुछ नेगेटिव सोचते रहते हैं, अब क्या होता है कि वो किसी के घर जाते हैं, उसने बहुत आवभगत की, बहुत अच्छी बातें की, एक बात ऐसी थी उसकी जो पिंच कर गई थोड़ी सी, वो सब उसके अच्छे काम को भूल के वापसी पे सारा रास्ता हम वही सोचते रहेंगे कि उसने ऐसे क्यों कहा, उसको ऐसा नहीं कहना चाहिए था। बिल्कुल। क्यों? क्योंकि हम पिक करते हैं नेगेटिविटी को, हमारा माइंड इस चीज़ पे ट्यून हो चुका है। तो हम सारी पॉजिटिविटी छोड़ के एक नेगेटिविटी पे सारा दिन सोचते रहते हैं। तो दिस इज हाउ कि हम अपने माइंड को टुवर्ड्स पॉजिटिविटी या टुवर्ड्स नेगेटिविटी ट्रेन कर रहे होते हैं। ये बहुत बड़ी बात आपने की, और जिस तरह आज का हमारा टॉपिक भी यही था कि आपका माइंड एक मैग्नेट की तरह होता है और ये चीजों को अपनी तरफ खींचता है, अट्रैक्ट करता है। बिल्कुल। अच्छा, जो नेगेटिव थॉट्स हैं वो लिटरली 20% होते हैं, लेकिन 80% आपकी महफिलों में पॉजिटिव बातें होती हैं, वो किसी को याद नहीं होती। हम उसी कंट्रोवर्सी की तरफ जाते हैं, नेगेटिव बातों की तरफ जाते हैं। सो इंसान को अपने आप को पॉजिटिव किस तरह से रखना चाहिए? हर फील्ड की बात कर रहा हूँ। किसी ने एक्सेल करना है तो वो ये ना देखे कि मैं जहाँ पे बैठा हूँ यहाँ पे मुश्किलात हैं, बल्कि अपने फ्यूचर को देख के, फ्यूचर की पॉजिटिविटी को देख के वो और ज्यादा एक्सेल करने की कोशिश करे और यहाँ पे अच्छा करने की कोशिश करे। बिल्कुल। इसमें यह है कि हमारा माइंड रियल और फेक के दरमियान फर्क नहीं समझता। ठीक है, अगर हम फ्यूचर को विजुअलाइज करते हैं तो हमें अपना गोल करीब नजर आता है। अगर हम पास्ट की परेशानियों और दुखों को रीप्ले करते रहते हैं तो वो हमें इतने नेचुरल और उसी वक्त लगते हैं कि आंखों में आंसू आ जाते हैं सोचते हुए। बिल्कुल। ठीक है, क्योंकि हमारा माइंड नहीं समझता कि ये फेक है, ये गुजर चुका है। माइंड उसको उसी तरह इमेजिन करता है जैसे अभी हो रहा है। तो इसलिए आंखों में आंसू आ जाना और पैल्पिटेशन ज़्यादा होना या डिप्रेशन होना, वो इसीलिए होता है कि माइंड नहीं समझ सकता रियल और फेक का फ़र्क। ठीक है, और मैं किसी टीम का नाम नहीं लूँगी, लेकिन जब फीफा वर्ल्ड कप हुआ था तो उसमें कुछ टीम्स के फुटबॉलर्स ऐसे थे जिन्होंने पहले से विजुअलाइज किया था कि वो कैसे गोल्स को रोक रहे हैं और किस तरह परफॉर्म करें, और उनकी टीम्स फिर जीती उसमें। ठीक है, अर्जेंटीना की आप बात कर रही हैं, एम्बापे की आप बात कर रही हैं, मेसी की आप बात कर रही हैं। अभी हम अगर अपनी हिस्ट्री को भी देखें तो जब सुलह हुदैबिया हो रही थी तो सहाबा थोड़े से परेशान हुए इस बात पर कि वहाँ से आ रहे थे हज़रत सुहेल बिन अम्र रज़ी अल्लाह अन्हु, जो उस वक्त उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था। तो वो बहुत अच्छे फसील बयान थे, बहुत यानी जवाब भी बर्जस्ता देते थे। तो सहाबा थोड़े से हुए कि वो आ रहे हैं तो हम कैसे उनसे डील कर पाएंगे कि वो तो बहुत एब्रप्ट आंसर कर देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनका नाम क्या है? तो उन्होंने कहा कि सुहेल बिन अम्र रज़ी अल्लाह अन्हु। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुहेल का मतलब सहल करने वाला, आसानी करने वाला, तो तुम लोगों के लिए वो आसान होगा। तो क्या हुआ कि सुलह हुदैबिया की सारी जो शिख्स थी वो अगेंस्ट मुस्लिम्स जा रही थी, लेकिन बाद में इस्लाम को फ़ायदा हुआ
اور اسلام پھیلا اس سے. بالکل. تو وہ کیا ہوا کہ وہ اپنی طرف سے تو اپنے فیور کی شکل لے کے آئے تھے, لیکن وہ اسلام کے فیور میں چلی گئی. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جس سے ہم چیز کو مشکل کو آسان سمجھیں گے تو وہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گی. بالکل. اچھا میڈم مجھے یہ بتائیں کہ آج کل, بلکہ کل کی بات ہے کہ میں کسی کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے کہا, ان کے سامنے ایک پوسٹ آئی جس کے اوپر یہ تھا کہ یہ آپ کے بھائی جی یہ کیپسولز ہیں تو یہ آپ لیں تو اس میں آپ پازیٹیوٹی آپ کی جنریٹ ہوگی, آپ اس کو کھائیں. تو کیا یہ بھی صرف مت ہے یا پھر ہوتا ہے واقعی ایسا کہ آپ میڈیکیشن بھی اگر لیں تو وہ بھی آپ کو فرق ڈالتی ہے؟ میڈیکیشنز ہیں تو صحیح, میں یہ نہیں کہوں گی کہ بالکل ڈینائی کر دیں میڈیکیشن کو, لیکن اس کے ساتھ اپنا پورا لائف سٹائل چینج کریں. جیسے ایک بچے کو نزلہ زکام ہوتا ہے, چھوٹا بیبی ہے, تو ہم اس کو اینٹی بایوٹک تو دیتے ہیں, لیکن ماں اس کی پروٹیکشن کرتی ہے کہ ٹھنڈی ہوا نہ لگ جائے, ٹھنڈے پانی سے نہ نہلاؤں, کمرے میں ہیٹر ہو اگر سردی ہے تو ٹھیک ہے. تو اسی طرح کیا ہے کہ وہ بچے کو ایک لائف سٹائل دے رہی ہے along with the اینٹی بایوٹک. سیم گوز کہ ہم دوائی تو لے رہے ہیں لیکن ہمیں اپنا لائف سٹائل بھی چینج کرنا ہے, ہمیں اپنا مائنڈ سیٹ بھی چینج کرنا ہے, تو پھر وہ دوائی ہم پہ اثر کرے گی. اور یہ جو لائف سٹائل چینج کرنا ہے, اسپیشلی اگر پاکستان کے پراسپیکٹ میں اس کو دیکھیں, اکنامیکلی بہت حالات لوگوں کے خراب ہیں, لوگوں کی معیشت اچھی نہیں ہے, گھر صحیح نہیں چل رہا, جہاں پہ وہ جاب کر رہے ہیں شاید وہاں پہ ان کو اتنا وہ نہیں مل رہا ریوارڈ جتنا وہ چاہتے ہیں. ان تمام تر حالات میں کوئی شخص, کیونکہ پورے پاکستان کے حالات ہیں, کس طرح سے اپنے آپ کو پازیٹیو رکھ سکتا ہے؟ ایک تو اپنی جو ہمارا مائنڈ ہے یہ ہمارے ہر لفظ کو کمانڈ کی طرح لیتا ہے, ٹھیک ہے. جیسے میں فار ایگزامپل ہم کسی ایگزام میں جائیں اور میں کہوں مجھے فیل نہیں ہونا, اس کی بجائے مجھے کہنا چاہیے کہ مجھے پاس ہونا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ فیل نہیں ہونا وہ ایک نیگیٹو ہے. جو برین ہے وہ اس میں سے فیل کو پک کر لے گا, ٹھیک ہے, نیگیٹو ورڈ کو وہ بہت جلدی پک کرتا ہے. اس کی بجائے اگر ہم کہیں کہ مجھے پاس ہونا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ہمیں ہمارا ریزلٹ اچیو کرنے میں ہیلپ کرے گا. دیٹ از ویری گڈ. اچھا ایک مجھے بات یاد آ گئی ضمنی طور پہ کہ ہم اکثر کہتے رہتے ہیں یار تم تو ٹھیک ہو, میں تو غریب آدمی ہوں. حالانکہ ایکچوئل میں آپ شاید غریب نہیں ہوتے, آپ کی فائنینشیل سچویشن بھی ایسی ہوتی ہے, سارے معاملات ہوتے ہیں, یار آپ تو بہت بڑے ماشاءاللہ یہ فلاسفر ہوں, میں تو بڑا چھوٹا سا ایک بندہ ہوں. یہ بھی افیکٹ کرتی ہیں؟ بالکل, کیونکہ ہماری جو مائنڈ ہے وہ جانتا ہے, وہ سب کچھ سن رہا ہے ہمارا, ٹھیک ہے. یہ ایک مسل کی طرح ہے, ہم جیسے اس کو چاہیں ہم اس کو اس طرح ٹیون کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. جیسے قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ کہیں دماغ کی بات نہیں کرتے, دل کی کرتے ہیں کہ ان کا دل میں نے ان کے دل پہ تالے لگا دیے. حدیث ہے کہ بالکل حدیث میں ہے کہ ہمارا دل آپ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہے اور آپ اس کو سیدھی راہ کی طرف موڑ دیں. تو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں اپنے دماغ کو, ٹھیک ہے. دماغ جو ہے وہ ہمارے ہی قبضے میں ہے. تو جب ہم دماغ کو اتنی پاور دے دیتے ہیں کہ وہ ہمیں کنٹرول کرتا ہے, وہاں ہم فیلئر کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں. اور جب ہماری پاور میں دماغ آ جائے گا تو اس کے بعد سب کچھ ڈیفینیٹلی, بالکل, مطلب ہم جو چاہیں گے ویسے ہی ہوگا. اگر میں غزل کو کنٹرول کرنا چاہتا ہوں تو میں کر لوں گا. بالکل. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جو ہماری سوشل انٹریکشنز ہوتی ہیں یا پھر جو ہمارے ریلیشن شپس ہوتے ہیں وہ ہماری مینٹل ویل بینگ کو کنٹرول کرنے میں کتنا کردار ادا کرتے ہیں؟ بالکل اسی طرح جیسے انہوں نے کہا کہ ہمارے ورڈز بہت, اور اس میں یہ ہے کہ جیسے اگر ہم بات کریں اور اس میں بہت زیادہ لائک اس طرح کے ورڈ, تو یہ ایک تو دوسرے سننے والے کو ہم سے دور کرے گا, دوسرا ہماری کمیونیکیشن کو تھوڑا فوگی کر دے گا. اس سے ہمارا مائنڈ جو ہے وہ ہمیں اچھے سینٹنسز, اچھی گفتگو کے انداز سے دور کرتا جائے گا, کیونکہ وہ ہم بریک کر رہے ہیں پیٹرن کو, ایک بات کرنے کے تسلسل کو. تو اس میں ریلیشن شپس میں ہمیں اپنی بات کو کلیئر کرنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور واضح کر کے اپنی بات کرنی چاہیے, اور ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہاں میں نے انکار کرنا ہے, کہاں میں نے یس بولنا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ پیپل پلیزر بھی نہیں بننا چاہیے رشتوں کو نبھانے میں, لیکن اپنی باؤنڈریز سیٹ کر کے اچھے طریقے سے اگر انکار بھی کرنا ہے تو ایسے کہ اگلے کی دل آزاری نہ ہو. اور یہ جو آپ نے ورڈ لاسٹ میں مجھے بتائیے گا کہ جس طرح بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں جو ہے جو ہے جو ہے, یہ ہماری گفتگو میں آ جاتا ہے, لائک ڈیٹ دس اینڈ دیٹ. اچھا یو نو. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہماری عادت بن جاتی ہے, ہمارا دماغ پھر ہمیں اس سے نکلنے نہیں دیتا. اگر اس کو ہم ختم کر دیں گے تو جو ووکیبلری ہے وہ پھر سامنے آنا سٹارٹ ہو جائے گی. بالکل, وہ جیسے اگر میں آپ سے کہوں نا کہ ہاتھوں کو ایسے بند کریں, تو اگر جس کا رائٹ تھم اوپر آتا ہے وہ ہمیشہ اوپر آئے گا, اور جس کا دوسرا اوپر آتا ہے وہ ہمیشہ اوپر آئے گا. بالکل. اب ہم نے سوچ کے تو نہیں کیا, آٹومیٹکلی ہو گیا. بالکل. وہ کیا ہے کہ مائنڈ نے ایک پیٹرن بنا لیا کہ جب ہاتھ بند ہونے ایسے ہی بند ہونے ہیں, ٹھیک ہے. تو بات کے انداز میں بھی مائنڈ پیٹرن بنا لیتا ہے کہ درمیان میں یہ انٹرولز دینے ہیں, یہ انٹرپشن دینی ہے, تو وہ مائنڈ اس طرح سے ٹیون ہوا ہوا ہوتا ہے ہمارا. اور یہ جو ہماری ٹنگ فمبل کرتی ہے, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, یہ ساری مائنڈ کی وجہ سے ہوتی ہیں. مائنڈ کی وجہ سے ہوتی ہے. اگر مائنڈ میں آپ نکال دیں کہ آپ کوئی فمبل نہیں کریں گے, کچھ بھی نہیں کریں گے, تو آپ اس کے بعد نہیں کریں گے. مطلب جتنے آپ پازیٹیو رہیں گے اتنی پازیٹیوٹی جنریٹ ہوگی, جتنی آپ نیگیٹو سوچیں گے اتنا نیگیٹو ہوگا. ایگزیکٹلی, جو ہم چاہیں گے جو ہوں گے فیوچر کے بارے میں,
तो हम बहुत हद तक ठीक है बिइज़्निल्लाह होता है सारा कुछ, लेकिन ऊँट को पहले खुद भी खूंटी से बांधना होता है, तो हम खुद पॉजिटिव सोचें तो फिर वो चीज़ हमारी तरफ आती है। एग्जैक्टली, थैंक यू सो मच मैडम, आपने हमें ज्वाइन किया, इतने दूर से आप आई हमारे लिए और हमारे नाजरीन के लिए, आपने उनको समझाया कि किस तरह से आप पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी में थोड़े से जो फर्क है उसको बैलेंस कर सकते हैं। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, स्टे विद अस।